बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरियम शेख। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, मैंने एक वीडियो बनाई थी, उस पर मैंने डिटेल में बात नहीं की क्योंकि मैं जो है समाअत का वेट कर रही थी, इंतजार कर रही थी कि समाअत का कोई फैसला आए तो इस पर हम तफसीलन बात करेंगे। लेकिन समाअत का फैसला जो है वो अभी तक तो नहीं आया। अभी तक तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से जो है वो नहीं कहा गया ऐसा वैसा कुछ भी। उन्होंने कहा था कि हम जो है वो कोई डेडलॉक नहीं दे रहे, कोई डेडलाइन नहीं दे रहे, हमने जो है वो सब्र तहम्मुल से काम लेना है क्योंकि हमने जो फैसला करना है वो बड़े अच्छे तरीके से सोच समझ के करना है। तो जनाब, बात ये है कि परसों की बात है ये कि तमाम केसेस जो है वो डीलिस्ट कर दिए गए। जस्टिस साहब के, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के जो हैं वो तमाम केसेस डीलिस्ट कर दिए गए। उनके 12 मुकदमात थे जो डीलिस्ट कर दिए गए और उनके जो मुकदमात थे उस पे कहा गया कि जनाब उनकी तबीयत नासाज हो गई है, उनकी तबीयत खराब हो गई है, जिसके बायस उनके जो मुकदमात हैं वो डिलिस्ट किए गए हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपको याद होगा, मैंने इस पे वीडियो तो नहीं बनाई थी, लेकिन चीफ जस्टिस साहब जो हैं उमर अता बंदयाल साहब, उनसे मुलाकात हुई थी। जो हमारे कुछ बहुत अहम शख्सियात हैं, बहुत अहम रोल प्ले करती हैं पाकिस्तान के इक़्तिदार में, पाकिस्तानी गवर्नमेंट में, एस्टैब्लिशमेंट में, उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने जो है वो काफी दबाव डालना चाहा उन पे और उससे अगले दिन जो है वो समाअत हुई तो चीफ जस्टिस साहब को वजारत दफा ने कहा कि जनाब हम जो हैं वो इलेक्शन नहीं करवा सकते क्योंकि इलेक्शन करवाएंगे तो खुदा न खासा कोई इस तरह का हादसा रोनुमा हो सकता है कि जो नाकाबिले बर्दाश्त होगा, जो हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। उन्होंने काफी कहा कि जनाब उन्होंने हर तरह से हर हरबा अपनाने की कोशिश की कि किसी तरह से चीफ जस्टिस साहब को प्रेशराइज किया जाए, किसी तरह से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को इस तरह से कंट्रोल किया जाए। इक़्तिदार की जानिब से शहबाज गवर्नमेंट या पीडीएम सबकी तरफ से हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया गया। उनको लगा कि जो चीफ जस्टिस साहब हैं उमर अता बंदयाल साहब वो कमजोर हो जाएंगे इस तरह से और उनके बारे में जो है वो दब जाएंगे और शायद हम जिस तरह का फैसला चाहते हैं उस तरह का फैसला दिया जाएगा। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने फिर भी आइन के मुताबिक फैसला दिया। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हम जो है वो आइन पे अमल जो है वो करेंगे और आइन जो है वो ये कहता है कि 90 रोज के बाद इलेक्शन होना लाजमी है। अब भी कहा गया कि उनको किसी तरह से प्रेशराइज किया जाए, उनको किसी तरह से प्रेशराइज किया गया, बल्कि बहुत ज्यादा प्रेशराइज किया गया कि शायद वो अपना कोई फैसला बदल दें, शायद अभी भी हमारे हक में कोई फैसला आ जाए। लेकिन अभी भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जो है किसी के हक में या किसी के खिलाफ फैसला नहीं दिया। वो जो है वो अपने अज़ाइम पर डटे पड़े हैं। इनको सहूलतकार नहीं कहा जा सकता ना। उनको ये नहीं कहा जा सकता कि वो इमरान खान की सपोर्ट कर रहे हैं, या उनको ये नहीं कहा जा सकता कि वो पीटीआई की सपोर्ट कर रहे हैं। ये कहा जा सकता है कि वो उसूल पे चल रहे हैं, वो जो है आइन के मुताबिक काम कर रहे हैं। और आइन जो है हमारा वो यही कहता है कि 90 रोज के बाद इलेक्शन होने चाहिए जब असेंबलियां तहलील हो जाए। मजे की बात है, जब पंजाब हुकूमत शहबाज हुकूमत के साथ पीटीआई के मुज़ाकरात हुए थे पहले, तो पीटीआई वालों ने कहा कि हम जो है वो असेंबलियां तहलील करना चाहते हैं। तो शहबाज हुकूमत ने कहा ठीक है, आप असेंबलियां तहलील करवा दें, हम जो है इलेक्शन दे देंगे। पता नहीं तब उनके माइंड में क्या चल रहा था, क्या नहीं चल रहा था। जब असेंबलियां तहलील हो गई, इनकी केयर टेकर गवर्नमेंट आ गई मोहसिन नकवी साहब की। अब देखा जाए तो अगर आइन की ये बात करते हैं, ये कहते हैं कि आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, आइन का बोलबाला रखा जाएगा, आइन जो है उस पर अमल दरामद किया जाएगा। तो जनाब अगर आइन पे बात करें तो आइन के मुताबिक तो जो केयर टेकर गवर्नमेंट थी उसकी भी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी है। उसका भी जो है कबीना जो है उसको चेंज करना चाहिए, या फिर ये कहा जा सकता है कि उसको जो है उसको क्या कहते हैं उसमें तौसीक के लिए दरखास्त देनी चाहिए। जबकि आइन के मुताबिक जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो भी अब किसी किस्म का कोई एक्शन या कोई ऑर्डर पास नहीं कर सकती, कोई जो है वो इक़दामात इस तरह के नहीं कर सकती। लेकिन खैर इन्होंने उस बात को भी एक साइड पे रख दिया। शेख रशीद साहब कहते हैं कि जनाब अदलिया का फैसला जो है वो बड़ा आएगा, हम अदलिया के फैसले के साथ खड़े हैं। जबकि पीटीएम की तरफ से भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने
سے پہلے جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ ہم عدلیہ کے ہر فیصلے کو مانیں گے, ہم عدلیہ کے ہر فیصلے کے سامنے سرنڈر کریں گے, عدلیہ کا حکم جو ہے اس کو سر آنکھوں پہ رکھا جائے گا. لیکن جیسے ہی سپریم کورٹ نے 14 مئی میں انتخابات کروانے کا فیصلہ دیا تو پی ڈی ایم کی طرف سے اس کو مسترد کر دیا گیا. پی ڈی ایم نے کہا کہ نہیں جی, یہ تو سراسر سہولت کار ہیں, یہ تو سراسر جو ہے وہ ملی بھگت ہے, پری پلاننگ ہے, پروپیگنڈا ہے. اسی طرح سے انہوں نے اس کو بھی مسترد کر دیا. اب بھی سماعت جو ہے وہ کل ہوئی ہے, اس کی میں ڈیٹیل میں ویڈیو بنا چکی ہوں. سماعت کا سارا احوال میں نے آپ کو بتایا. اب بھی ہر طرح سے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, اقتدار کی طرف سے ہر طرح سے جو ہے وہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہر طرح سے جو ہے وہ یہ منوانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے فیصلہ جو ہے اس کو بدل دیا جائے. اور جبکہ مذاکرات ہوئے پی ٹی آئی والوں میں اور اسی کے ساتھ ساتھ ان میں پی ڈی ایم والوں میں, تو پی ڈی ایم نے کہا کہ ہم جو ہے ایک ہی دن میں تمام پورے ملک کے الیکشن چاہتے ہیں, صاف اور شفاف الیکشن چاہتے ہیں. جبکہ پی ٹی آئی والوں کی طرف سے جو ہے وہ ابھی بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن 14 مئی کو ہی ہوں گے. جناب اپریل کا لاسٹ چل رہا ہے, مئی آنے والی ہے, ابھی تک وفاقی حکومت نے 21 ارب جو ہے فنڈ جاری نہیں کیے الیکشن کمیشن کو. اس کا ڈیڈ لاک دیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے کل کا. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ہم جو ہیں وہ آپ کے ساتھ آئین پر آپ کا جو ہے نا عمل کروا سکتے ہیں, ہم آئین پر عمل درآمد کروا سکتے ہیں, مذاکرات کے لیے سلسلے میں زبردستی نہیں کر سکتے. مولانا فضل الرحمان اڑے پڑے تھے, انہوں نے کہا کہ وہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے, لیکن اب وہ بھی مان چکے ہیں, مولانا فضل الرحمان نے بھی مان لیا ہے. لیکن پیچھے جو باتیں جو ہے نا وہ یہ گردش کر رہی ہیں, شیخ رشید صاحب کلیئر کٹ کہتے ہیں کہ جناب آصف علی زرداری اور مریم نواز صاحبہ مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ شہباز شریف کو کسی طرح سے نااہل قرار دیا جائے, شہباز شریف کو کسی طرح سے جو ہے وہ اقتدار سے ہٹا دیا جائے. اور یہ دیکھنا باقی ہے کہ جو شہباز شریف ہیں وہ اپنی عقل کا مظاہرہ کہاں تک کریں گے, کیسے کریں گے, کیا وہ اکیلے ہی قربان ہوں گے, کیا ان کی قربانی جو ہے وہ اکیلے ہی دیں گے, یا اپنے ساتھ ساتھ ان کو بھی لے کر جو ہے قربان ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہم تو ڈوبیں گے صنم لیکن تمہیں ساتھ لے کر. تو انتظار یہ باقی ہے, یہ دیکھنا باقی ہے. بہت ساری افواہیں تھی جو دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. سپریم کورٹ کی طرف سے 2 بڑی خبریں سامنے آ گئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کا جو فیصلہ ہے ہم نہیں بدلیں گے, الیکشن جو ہے وہ 14 مئی کو ہی ہوں گے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ مذاکرات کریں, آپ آپس میں ڈیل کریں, اگر آپ کی آپس میں ڈیل ہو جاتی ہے, مذاکرات ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں آگاہ کیا جائے اس فیصلے سے, اس مذاکرات کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا جائے, تو اس کے بعد جو ہے ہم ڈسیزن لیں گے کہ ہاں اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. لیکن الیکشن جو ہے وہ 14 مئی کو ہی ہوں گے. الیکشن کمیشن چاہے تو اس کے شیڈیول میں رد و بدل کر سکتا ہے, لیکن تاریخ میں رد و بدل جو ہے وہ کسی قسم کا نہیں کیا جائے گا. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. جو ہے وہ اقتدار سے ہٹا دیا جائے. اور یہ دیکھنا باقی ہے کہ جو شہباز شریف ہیں وہ اپنی عقل کا مظاہرہ کہاں تک کریں گے, کیسے کریں گے, کیا وہ اکیلے ہی قربان ہوں گے, کیا ان کی قربانی جو ہے وہ اکیلے ہی دیں گے, یا اپنے ساتھ ساتھ ان کو بھی لے کر جو ہے قربان ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہم تو ڈوبیں گے صنم لیکن تمہیں ساتھ لے کر. تو انتظار یہ باقی ہے, یہ دیکھنا باقی ہے. بہت ساری افواہیں تھی جو دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. سپریم کورٹ کی طرف سے 2 بڑی خبریں سامنے آ گئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کا جو فیصلہ ہے ہم نہیں بدلیں گے, الیکشن جو ہے وہ 14 مئی کو ہی ہوں گے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ مذاکرات کریں, آپ آپس میں ڈیل کریں, اگر آپ کی آپس میں ڈیل ہو جاتی ہے, مذاکرات ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں آگاہ کیا جائے اس فیصلے سے, اس مذاکرات کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا جائے, تو اس کے بعد جو ہے ہم ڈسیزن لیں گے کہ ہاں اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. لیکن الیکشن جو ہے وہ 14 مئی کو ہی ہوں گے. الیکشن کمیشن چاہے تو اس کے شیڈیول میں رد و بدل کر سکتا ہے, لیکن تاریخ میں رد و بدل جو ہے وہ کسی قسم کا نہیں کیا جائے گا. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.